यरूशलेम के इस अजीम चूना और पत्थर के प्लेटफॉर्म के नीचे अंधेरे में डूबे हुए खुफिया चैम्बर्स का और भूल भुलैयों का एक ऐसा पुरस्कार जाल बिछा है जिसे दुनिया की नज़रों से हमेशा के लिए ओझल रखा जाना था। ये वो ज़ेर ज़मीन दुनिया है जहाँ अजीबुल खलकत पत्थर बिखरे पड़े हैं और जहाँ दबे हुए राज इंसानी तारीख की सबसे भयानक जंग की पेशनगोई कर रहे हैं। हम यहाँ किसी आम तारीखी इमारत की बात नहीं कर रहे, बल्कि हम इस जगह को बेनकाब कर रहे हैं जहाँ ज़मीन के नीचे एक छोटी सी हरकत भी इस वक्त दुनिया के पूरे रूहानी और सियासी निज़ाम को बदलने की ताकत रखती है। मुक़द्दस मिट्टी के नीचे दफन यह पोशीदा दुनिया आज हमारे इस आलमी निज़ाम को आखिरी तबाही की तरफ धकेल रही है। यरूशलेम की यह मिट्टी गवाह है कि यहाँ की जंग कभी सिर्फ ज़मीन के टुकड़ों, नक्शों या सरहदों की जंग नहीं थी। यह टकराव दरअसल उन गैबी ताकतों, कदीम अकायद और पोशीदा मंसूबों का है जिन्हें सदियों से पर्दों के पीछे परवान चढ़ाया जा रहा है। जब जदीद साइंस, आसार कदीमा की खुदाइयाँ और हज़ारों साल पुरानी इल्हामी पेशनगोइयाँ एक ही नुक्ते पर आकर टकराती हैं तो एक ऐसा आलमी तूफ़ान जन्म लेता है जिसे दुनिया की कोई भी सुपर पावर नहीं रोक सकती। आज इस मिट्टी के नीचे लड़ी जाने वाली आसार कदीमा की खामोश जंग ज़मीन के ऊपर एक होलनाक जोग्राफियाई सियासी लावे की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। लेकिन सवाल यह है कि इस चट्टान के नीचे ऐसा क्या है जिसने दुनिया के सबसे ताकतवर लीडरों, खुफिया इदारों और मजहबी तहरीकों को बेचैन कर रखा है। आइए तारीख के उन बंद दरवाज़ों को खोलते हैं जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं। आज हम मस्जिद अक्सा के नीचे खुदे उन रास्तों को बेनकाब करेंगे जो दुनिया की आखिरी मोर्के की दस्तक बन चुकी है। इस सस्पेंस को समझने के लिए हमें ज़मीन की सतह से तकरीबन 40 फुट नीचे उतरना होगा। यह मुसल्ला अल मरवानी है जिसे मगरबी दुनिया सुलेमान के अस्तबल के नाम से जानती है। यहाँ खड़े 88 देव हैकल पथरीले सतून इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि माजी में इस पहाड़ी को किस कदर मौजज़ाती तौर पर महारत से वसत दी गई थी। लेकिन असल मुहिम्मा इन सतूनों का नहीं है, बल्कि इनके पीछे मौजूद इन दीवारों का है जहाँ जदीद हाई टेक स्कैनर्स ने ऐसे ज़ेर ज़मीन रास्ते और खला दरियाफ्त किए हैं जिनका कोई सरकारी रिकॉर्ड मौजूद ही नहीं है। लेकिन जब हम इस प्लेटफॉर्म की मशरकी रिटेनिंग वॉल की तरफ आते हैं तो हमारा सामना बाबुर रहमा से होता है, यानी दी गोल्डन गेट से होता है। यह वो अजीमुशान दरवाज़ा है जिसे 16वीं सदी में सुल्तान सुलेमान आलीशान ने मुकम्मल तौर पर पत्थर की भारी सीलों से बंद करवा दिया था। सदियों से यह दरवाज़ा मखफिल है, लेकिन क्यों? यहूदी और ईसाई रिवायात के मुताबिक इसी दरवाजे से मसीह मऊद को दाखिल होना था जो दुनिया पर हुकूमत करेगा, जबकि इस्लामी अकायद के मुताबिक यह जगह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद और आखिरी दौर के वाक़यात से गहरा ताल्लुक़ रखती है। लेकिन इस बंद मेहराब के पीछे एक और सस्पेंस छुपा है। 1969 में जब माहिर आसार कदीमा जेम्स फ्लेमिंग इस दीवार के पास रिसर्च कर रहे थे तो ज़मीन अचानक धंस गई और उन्होंने इस बंद दरवाजे के बिल्कुल नीचे एक और कदीम तरीन मेहराब का हिस्सा देखा। यह इस बात का मादी सबूत था कि मौजूदा ढांचे के नीचे एक और कदीम यरूशलेम दफन है जिसके चैम्बर्स तक बैनुल अक़वामी माहिरीन और मुस्लिम औकाफ को जाने की इजाज़त नहीं दी जाती। यही वो एक भयानक राज है जो एक आतिश फिशा की तरह खुल रहा है। लेकिन यह खुदाइयाँ सिर्फ तारीख की तलाश नहीं है, बल्कि यह ज़मीन पर हाकिमियत कायम करने का एक जदीद हथियार बन चुकी है। यरूशलेम यानी मस्जिद अक्सा के इस खत्ते में निकलने वाला हर पुराना पत्थर, हर टूटा हुआ बर्तन और हर कदीम मोहर अब एक सियासी और तस्वीराती हथियार बन चुकी है। 1996 में जब मुसल्ला अल मरवानी के मुस्लिम औकाफ के ज़ेर एहतमाम तामीरात हो रही थी तो वहाँ से निकाली गई हज़ारों टन कदीम मोहरबंद मिट्टी को वादी क़दरून में फेंक दिया गया। इस मिट्टी को यहूदी माहिरीन आसार कदीमा ने उठाया और टेम्पल माउंट सिफ्टिंग प्रोजेक्ट यानी मिट्टी छानने की एक बाकायदा मिशन का आगाज़ किया। इसी साइंसी छानबीन ने इल्मी और सियासी दुनिया में एक नया कहराम मचा दिया। इस मिट्टी से बाइबल के दौर के ऐसे नवादरात, अशूरी सल्तनत की धमकी आमेज़ मोहरें और सिक्के बरामद हुए जिन्हें इसराइल अपने इस दावे के मादी सबूत के तौर पर पेश करता है कि इस इस्लामी ढांचे के नीचे ही इनका सुलेमान का हैकल दफन था। दूसरी तरफ मुस्लिम मुहक्किकीन और गैर जानिबदार मुरिखीन इन दावों को मुस्तरद करते हुए कहते हैं
کہ یہ کھدائیاں مسجد اقصی کی بنیادوں کو جان بوجھ کر کمزور کرنے اور اس کے نیچے اپنی خود مختاری قائم کرنے کی ایک سوچی سمجھی جیو پولیٹیکل سازش ہے۔ اب صورتحال یہ ہے، اس پورے حرم شریف کی 1400 سال پرانی چونا پتھر کی بنیادوں کو جدید ترین ارتھ کوئک سینسرز اور انفرا ریڈ کیمروں کے حصار میں رکھا گیا ہے۔ زمین کے نیچے ہونے والی 1 انچ کی کھدائی یا کسی پتھر کا سرکنا بھی فوراً تل ابیب اور عالمی دارالحکومتوں میں خطرے کی گھنٹی بجا دیتا ہے۔ لیکن سوچنے کی بات ہے کہ یہ پہرا کس کے لیے ہے؟ یہ فولادی پہرا اس بات کا ثبوت ہے کہ یہاں کی مٹی کا ایک ذرہ بھی پوری دنیا میں جنگ کی آگ لگا سکتا ہے۔ جب زمین کے نیچے یہ تناؤ اپنے عروج پر تھا تو زمین کے اوپر ایک ایسی مذہبی پیشن گوئی کو علمی جامہ پہنایا گیا جس نے فائنل بیٹل کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع کر دیا۔ آثار قدیمہ کی اس جنگ کے پیچھے ایک انتہائی ہولناک مذہبی عقیدہ کام کر رہا ہے۔ یہودی نظریات کے مطابق جب تک جبل زیتون پر ایک ایسی سرخ بچیا کی قربانی نہ دی جائے جو مکمل طور پر بے عیب ہو اور جس کا ایک بھی بال کالا یا سفید نہ ہو، تب تک وہ اپنے آپ کو پاک نہیں کر سکتے اور نہ ہی مسجد اقصی کی جگہ اپنے تیسرے ہیکل کو تعمیر کر سکتے ہیں۔ صدیوں تک ایسی گائے کا ملنا ناممکن تھا، لیکن ٹیکساس کے ایک فارم ہاؤس سے ایسی سرخ گائے ڈھونڈ کر اسرائیل لائی گئی اور اب وہ شیلو کی بستی میں سخت سیکورٹی کے تحت پالی جا رہی ہیں۔ یہ معاملہ اس قدر حساس ہو چکا ہے کہ خود مسلم عسکری قیادت نے اپنے حالیہ بڑے فوجی حملوں کے پیچھے ان سرخ بچیاؤں کی آمد اور ہیکل کی ممکنہ تعمیر کو ایک بڑی وجہ قرار دیا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ گائے اب صرف ایک مذہبی علامت نہیں بلکہ ایک بہت بڑا جیو پولیٹیکل ٹریگر بن چکی ہے۔ بات صرف گائے کی قربانی تک محدود نہیں ہے۔ ہیکل ثالث جسے تھرڈ ٹیمپل کہا جاتا ہے، اس کا 3D نقشہ مکمل ہو چکا ہے۔ ہیکل کی تعمیر کے لیے 60 سے زیادہ مقدس برتن اور کاہنوں کا لباس تیار حالت میں رکھا گیا ہے۔ بعض خفیہ اندرونی حلقوں کا تو یہاں تک دعویٰ ہے کہ ہیکل کے پتھریلے بلاکس کو پہلے سے تراش کر خفیہ گوداموں میں رکھ دیا گیا ہے، جو صرف اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب موجودہ اسلامی ڈھانچے کو ہٹا کر انہیں چند دنوں کے اندر وہاں جوڑ دیا جائے گا۔ اس بلو پرنٹ کی موجودگی نے دنیا کے تینوں بڑے مذاہب کے پیروکاروں کو انتظار میں مبتلا کر دیا ہے۔ اب ہم اس نقطے پر کھڑے ہیں جہاں ایک چھوٹی سی چنگاری بھی اس بارود کے ڈھیر کو اڑا سکتی ہے۔ لیکن ذرا سوچئے، اگر زمین کے نیچے ہونے والی ان کھدائیوں یا اس ہیکل کے منصوبے کو علمی جامہ پہنانے کی کوشش کی گئی تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ اس خطے کی جغرافیائی حقیقت یہ ہے کہ یروشلم اور مسجد اقصی بالکل اس فالٹ لائن کے اوپر واقع ہے جو بحیرہ مردار سے گزرتی ہے۔ ماضی میں یہاں تباکن زلزلے آ چکے ہیں اور ماہرین ارضیات کا کہنا ہے کہ زمین کے نیچے مسلسل ہونے والی کھدائیوں نے مسجد اقصی کی بنیادوں کو اندر سے کھوکھلا کر دیا ہے۔ خدا نخواستہ اگر کوئی قدرتی زلزلہ یا ہیکل کے جنوبی گروپس کی طرف سے کوئی مصنوعی دھماکہ اس پلیٹ فارم کے کسی بھی حصے کو نقصان پہنچاتا ہے تو مسلم دنیا میں ایک ایسا لاوا پھوٹے گا جسے دنیا کی کوئی فوج، کوئی حکومت اور کوئی بین الاقوامی امن معاہدہ نہیں روک سکے گا۔ 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کے جذبات کا یہ دھماکہ چند گھنٹوں کے اندر اس مقامی تنازع کو ملٹی کانٹیننٹل کنفلکٹ یعنی کثیر براعظمی جوہری جنگ میں تبدیل کر دے گا۔ اسلامی الہامی پیشن گوئیوں اور احادیث مبارکہ کے مطابق یہی وہ ہولناک دور ہوگا جب زمین اپنے آخری مورکوں کی طرف بڑھے گی۔ یہی وہ وقت ہوگا جب امام مہدی کا ظہور ہوگا اور دجال کی فوجیں بیت المقدس کا محاصرہ کریں گی۔ عیسائی اور اسلامی دونوں روایات اس بات پر متفق ہیں کہ اسی نازک ترین موڑ پر دمشق کے مشرقی مینار پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، جو زمین پر امن و انصاف قائم کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے، اور اسی مقدس سرزمین کے باب لد پر دجال کا خاتمہ ہوگا۔ ہم ایک ایسے وقت کے دہانے پر کھڑے ہیں جہاں سیاست، ایمان اور آثار قدیمہ کی راہیں آپس میں مل چکی ہیں۔ یروشلم کے یہ قدیم اور سحر انگیز پتھر ہمیں بتاتے ہیں کہ یہاں تاریخ صرف دفن نہیں ہوتی، بلکہ یہاں تاریخ کا ہر ایک ذرہ، ہر لمحہ ایک نئی سانس لیتا ہے۔ یہ چٹانیں، یہ بند دروازے اور یہ زیر زمین سرنگیں صرف ماضی کا کوئی قصہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ خاموش گواہ ہیں جو آج اس وقت ہمارے آنے والے کل کی تقدیر لکھ رہے ہیں۔ اب فیصلہ وقت کو کرنا ہے یا پھر اس لکھی ہوئی الہامی تقدیر کو، جس کے پورے ہونے کا وقت
شاید ہماری سوچ سے بھی زیادہ قریب آ چکا ہے۔